खान साहब को माइनस करने की बातें हो रही हैं, उनको माइनस करके और जो इलेक्शन जो सिनेरियो बन रहा है, एक नई पार्टी भी वजूद में आ गई है। मुकदमों की पेशी थी, उसके लिए हाजिर हुआ और अपनी उस सिलसिले में जिसकी तारीख पड़ गई है, मैं ये अर्ज करना चाहूँगा कि इस वक्त पूरे मुल्क में बहस चल रही है जो कल इसाक डार साहब ने एक वफाकी बजट पेश किया है। मैंने उसका मुताला किया है और जो मैंने सरसरी मुताला किया है उसके बारे में ये कह सकता हूँ कि ये झूठ का पलंदा है और हिंसों का घोरक धंधा है। मेरी नज़र में जो IMF का फ्रेमवर्क जिसके सामने रखते हुए ये उनसे मुज़ाकरात और गुफ्तगू करते रहे, ये उस फ्रेमवर्क से मुताबिकत नहीं रखता। मेरी नज़र में जिस किस्म के उन्होंने एस्टिमेट्स दिए हैं एग्जैजरेटेड हैं। मेरी नज़र में IMF शायद उन्हें इस बजट को, इनके टारगेट्स को कबूल करने में शायद दिक्कत महसूस हो। और हैरानकुन बात यह है कि वो हुकूमत जिसके 42 दिन बकिया रह गए, क्योंकि 12 अगस्त को तो पार्लिमानी टर्म मुकम्मल होती है, उन्होंने 12 माह का बजट दे दिया। मेरी नज़र में ये नॉन स्टार्टर बजट है और जो इंटरिम गवर्नमेंट है जब भी आती है उन्हें इस बजट पर नज़रसानी करनी होगी और जो हुकूमत मुंतखब होकर आएगी उन्हें एक दफ़ा फिर नज़रसानी करनी होगी। ये वो बजट है जो मुसलसल जिसकी तरमीम होगी। इंटरिम गवर्नमेंट करेगी, मैं पेशन गोई कर रहा हूँ, और आने वाली मुंतखब हुकूमत करेगी, क्योंकि इनका जो प्रोग्राम था IMF का, जिसके अभी 3 रिव्यू बाकी थे, 9वां, 10वां, 11वां, वो मुकम्मल नहीं हो पाएंगे। ये प्रोग्राम इनकम्प्लीट रहेगा और आने वाली हुकूमत को एक नया प्रोग्राम रीनिगोशिएट करना पड़ेगा। इस बजट से इन्होंने आवाम की मुश्किलात में इजाफा किया है। एक ख़ास तबके को कुछ रियायत दी है, आवाम को, मुतवस्सित तबके को इस बजट में कोई रियायत दिखाई नहीं देती। मुझे खुशी है कि इस महंगाई के आलम में जो हमारा तनख्वाहदार सरकारी मुलाजिम है, उनकी तनख्वाहों में इजाफे का एक शुनीद है। मैं पूछना चाहूँगा डार साहब से, आपने कहा कि 30% और 35% तनख्वाहों में इजाफा होगा। मुझे बताइए पैसा कहाँ है आपके पास? मुझे बताइए ये पैसा कहाँ है? और जब आपने 30 से 35% इजाफा कर दिया तो आज सिंध का बजट आएगा और जो सूबाई बजट आएंगे, क्या उनको अपने सूबाई मुलाजमीन की तनख्वाहों पर नज़रसानी नहीं करनी होगी? और अगर वो अपनी तनख्वाहों पर नज़रसानी और पेंशन्स पर नज़रसानी करेंगे तो आपने अपने बजट डॉक्यूमेंट में जो 650 अरब का सरप्लस शो किया है, वो कहाँ जाएगा? वो कहाँ से आएगा? ये सवाल है मेरा डार साहब से। मेरा डार साहब से ये भी सवाल है कि आपने जो फेडरल पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम में 106% इजाफे की शुनीद और नवीद सुनाई है, वो पैसा कहाँ है? कहाँ से कटेगा? मैं आज कह रहा हूँ 12 माह का बजट दिया वफाक ने और 4 माह का बजट का फैसला किया है पंजाब ने। तो ये डेवलपमेंट का बजट क्या पंजाब से काटेंगे? क्या पंजाब के जो तरक्याती रकूम हैं, वो जो बजट पेश होगा वहाँ से कटेगा? ये कौम के साथ मजाक किया जा रहा है। आपने जो फिस्कल डेफिसिट की बात की है, 6 ट्रिलियन कहां से? जो आपने रेवेन्यूज की बात की है, आपने कहा है
اس سال کے ٹارگٹ آپ اچیو نہیں کر سکے اور اپنا ٹارگٹ بڑھا دیا اور ایک اندیا دیا ہے کہ ٹیکس ریونیو اور نان ٹیکس ریونیو میں 1.3% بوئنسی آئے گی. میں پوچھتا ہوں کہاں سے آئے گی؟ دنیا ریسیشن میں ہے, دنیا اکنامک کانٹریکشن میں ہے, پاکستان کی معیشت اکنامک کانٹریکشن میں ہے, تو یہ بوئنسی کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ جو آپ کا ایکسٹرنل فلوز کا آپ نے ذکر کیا ہے وہ بندوبست کہاں ہے؟ یہ جو آپ نے تقریباً 24 ارب ڈالر جو اگلے فسکل ایئر میں جو آپ نے جمع کرنے ہیں وہ کہاں ہیں؟ جو 6 بلین کی آپ نے ان سے وعدہ کیا تھا وہ نہ ہو سکے, 2 بلین کی اس میں شارٹ فال ہے, تو یہ 24 بلین کہاں ہیں؟ اسحاق ڈار صاحب, آپ پاکستان کے اکنامک ہٹ مین ہیں. ڈار صاحب, آپ نے پاکستان کی معیشت کو افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے ایک ڈیفالٹ کی طرف, اللہ نہ کرے ایک ساورن ڈیفالٹ کی طرف اس بجٹ کے ذریعے آپ نے دھکیل دیا ہے. اور آپ دیکھیں گے اب نیتوں کا حال اللہ جانتا ہے, لیکن بجٹ میں پیسہ رکھا ہے, نمبر 1. اور نمبر 2, آئین کے مطابقت سے 12 اگست کو اسمبلی کی ٹرم ختم ہو جاتی ہے, تو الیکشن تو ہونا ہے. اگر آئین کے مطابق چلنا ہے تو الیکشن ہونا ہے, اور اگر آپ نے آئین سے ماورا کچھ کرنا ہے تو پھر میں کیا کہہ سکتا ہوں. اور خان صاحب کو مائنس کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, ان کو مائنس کر کے اور جو الیکشن جو سینیریو بن رہا ہے, ایک نئی پارٹی بھی وجود میں آ گئی ہے ترین صاحب کی, دیکھیے نئی پارٹی یہ ایکسیپٹیبل کتنے ہوں گے قوم کے لیے؟ دیکھیے ہر سیاسی شخصیت کو اپنے سیاسی فیصلے کرنے کا حق ہے. جن دوستوں نے فیصلہ کیا ان میں بڑے بڑے نام ہیں, بڑے وزنی سیاستدان ہیں, یہ ان کا استحقاق ہے, انہوں نے اپنا استحقاق استعمال کیا ہے اور انہوں نے اپنا ایک جماعت کا اعلان کر دیا. میں اس کے بارے میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا, ایک مریض کو حادثہ ہوا اور مریض کو ایمرجنسی میں لے گئے, مثال کے طور پہ سروسز ہاسپٹل یہاں قریب ہی ہے, اس کے لے گئے ایمرجنسی میں, ڈاکٹر نے اس کا معائنہ کیا اور معائنے کے بعد اس نے کہا ڈیڈ آن ارائیول. تو میں یہی کہوں گا دس از اے لانچ وچ از ڈیڈ آن ارائیول. سر اپنی پارٹی کا آپ کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ تحریک انصاف کا ایک وفاقی جماعت ہے اور اس کی پہنچ اور اس کی سوچ اور اس کی حمایت چاروں صوبوں میں, گلگت بلتستان میں ہے, آزاد کشمیر میں ہے, شہر شہر ہے, گاؤں گاؤں ہے, کریا کریا ہے, محلہ محلہ ہے, گلی گلی ہے, کوچا کوچا ہے. تحریک انصاف ایک حقیقت ہے, ایک وفاقی سوچ کی جماعت ہے اور انشاءاللہ مجھے اس کا ایک روشن مستقبل دکھائی دیتا ہے. تھینک یو.